दुबई के शाही खानदान में एक नागहानी मौत ने पूरे के पूरे शाही खानदान को हिलाकर रख दिया है। मरने वाला कोई और नहीं बल्कि दुबई के शेख मोहम्मद बिन राशिद अल मखतूम का बड़ा बेटा है। प्रिंस फाजा के बड़े भाई और प्रिंस फाजा का नाम तो आप जानते हैं कि पूरी दुनिया में गूंजता है। दुबई का ये शहजादा इस कदर मशहूर है। अब मामला ये है कि शेख के बेटे की इस तरह अचानक मौत के ऊपर कई सवाल खड़े हो गए हैं। कुछ लोग इस मौत को सीधा सीधा कत्ल तक कह रहे हैं। इस बात में कोई शक नहीं कि दुबई के शाही खानदान में इस किस्म की मौत इससे पहले नहीं देखी गई। वलीअहद राशिद जो कि 33 साल की जवान उम्र में ये दुनिया छोड़कर चला गया, उसके अपने कई मामलात इंतहाई खराब थे। खास तौर के ऊपर शाही खानदान के साथ जो उसके रवाबित और रिश्ते थे उनमें काफी ज्यादा कड़वाहट थी। आज की स्पेशल वीडियो में दोस्तों हम इसी एक मौत के बारे में आपको कई मजीद हैरान कुन इंकिशाफात से आगाह करेंगे। दुबई के शाही खानदान के पास पैसा तो बहुत है, लेकिन इस शाही खानदान के अपने पर्सनल मामलात काफी हद तक खराब भी हैं। वीडियो में आपको कई हैरत अंगेज, कई इंतहाई डिफरेंट किस्म की मालूमात मिलेंगी। इस एक मामले के ऊपर सोचने को डिफरेंट किस्म के पैरामीटर्स मिलेंगे। सो इस वीडियो को शुरू से लेकर आखिर तक कंप्लीट जरूर देखिएगा। वीडियो में मजीद आगे बढ़ने से पहले दोस्तों आप लोगों से एक छोटी सी रिक्वेस्ट की, एक तो वीडियो के ऊपर लाइक के बटन को प्रेस कर दें और अगर आपने अभी तक हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया हुआ तो बराए मेहरबानी सब्सक्राइब के बटन को प्रेस कर दें और साथ बने हुए बेल के आइकन को भी क्लिक कर दें। प्रिंस राशिद जो कि 33 साल की उम्र में ही इस जहाने फानी से कूच कर गए, उनकी तदफीन के मौके के ऊपर उनके वालिद दुबई के शेख मोहम्मद बिन अल राशिद अल मखतूम इंतहाई टूटे हुए नजर आए। उनके छोटे भाई प्रिंस फाजा का भी रो रो कर बुरा हाल था। मीडिया की खबरों के मुताबिक प्रिंस राशिद की मौत इंतहाई मिस्टीरियस किस्म के सर्कमस्टांसेस में हुई है। प्रिंस राशिद ऑटोमेटिकली शेख मोहम्मद बिन राशिद अल मखतूम के बाद दुबई के अगले हुक्मरान थे। क्योंकि वो अपने वालिद के सबसे बड़े बेटे थे, लिहाजा वालिद के तख्त से साइड पर होने के बाद एज पर द कस्टम्स, एज पर द कल्चर, एज पर द रीत रिवायात, प्रिंस राशिद ने ही अपने वालिद की जगह दुबई के तख्त के ऊपर बैठना था। जाहिर सी बात है जब वो दुबई के तख्त के ऊपर बैठते तो दुबई की हर एक चीज, हर एक उमूर, हर एक काम उनके जेरे तसल्लुत आ जाता, यानी कि उनके कंट्रोल में हो जाता। प्रिंस राशिद के लिए सब कुछ ठीक जा रहा था, लेकिन फिर अचानक से उनका एक स्कैंडल सामने आ गया। इस स्कैंडल के सामने आने के बाद शेख मोहम्मद बिन राशिद अल मखतूम ने अपने इस बड़े बेटे को तख्त की रेस में से साइड पर कर दिया। शेख ने यह फैसला सादिर कर दिया कि प्रिंस राशिद उनके बाद तख्त के ऊपर नहीं बैठेंगे। शहजादा राशिद के इस रेस से साइड पर हो जाने के बाद या साइड पर कर दिए जाने के बाद तख्त के ऊपर बैठने का कुर्रा निकला प्रिंस फाजा के नाम पर, जो कि शेख के छोटे बेटे और प्रिंस राशिद के छोटे भाई हैं। अब शेख राशिद इस दुनिया से कूच कर चुके हैं, लेकिन उनके दुनिया को छोड़ने के बाद उनके ऊपर इंतहाई संगीन किस्म के इल्जामात भी लगने शुरू हो गए हैं। उनके बारे में मीडिया ये रिपोर्ट करता हुआ नजर आता है कि दुबई के अंदर किसी कत्ल में वो इंतहाई अहम किस्म के सस्पेक्ट भी थे। यानी कि मीडिया डायरेक्टली कह लें या इनडायरेक्टली कह लें, शहजादा राशिद के ऊपर कत्ल का इल्जाम लगा रहा है। शेख राशिद ने अपनी तकरीबन सारी ही जिंदगी बड़ी बागियाना किस्म की गुजारी। 2002 में बर्तानिया के एक मिलिट्री स्कूल से उन्होंने अपनी ग्रेजुएशन कंप्लीट की। डिग्री कंप्लीट करने के बाद वो वापस दुबई अपने वतन लौटे और उन्होंने आकर कारोबार करना शुरू कर दिया। शेख राशिद ने अपने कारोबार को मल्टी मिलियन डॉलर्स की एक पूरी इंडस्ट्री बना दी। शहजादा राशिद ने अपना जितना भी कारोबार चमकाया, इस बात में कोई शक नहीं कि वो अपने वालिद के जेरे साया ही किया। उनके वालिद शेख मोहम्मद बिन राशिद अल मखतूम हर स्टेप के ऊपर, हर मोड़ के ऊपर अपने बेटे को मशवरे देते रहे। तो अपने बेटे की तरक्की में, यानी कि प्रिंस राशिद की तरक्की में उनके वालिद का भी एक बहुत बड़ा हाथ है। प्रिंस राशिद के बारे में यह भी कहा जाता है कि उनके वालिद ने उनको डिसोन करके एक बहुत बड़ी गलती की। वो फैमिली के बड़े बेटे थे, उनके शोल्डर्स के ऊपर बहुत ज्यादा जिम्मेदारियां थीं। दुबई के शाही खानदान का वो फेस थे, यानी कि चेहरा थे। दुबई की रियासत और रियासत से जुड़े हुए हर
ہر امور کو، ہر ایک کام کو وہ بڑے بہترین طریقے سے ہینڈل کر لیتے۔ یہ بھی کہا جاتا ہے کہ اس شہزادے کی اکیلے کی نیٹ ورتھ وہ تقریباً 2 ٹریلین US ڈالرز کے قریب تھی۔ اب ظاہری سی بات ہے، جہاں پر اتنا بڑا امپائر کھڑا کیا گیا ہو تو وہاں پر دولت تو ہوگی۔ شیخ محمد بن راشد نے اپنے اس بیٹے کو تمام تر ٹریننگز بھی اسی وجہ سے دی تھیں کہ اپنے بعد وہ اپنے اسی بیٹے کو تخت پر دیکھنا بھی چاہتے تھے۔ شہزادہ راشد اپنا زیادہ تر وقت کام میں گزارتے تھے اور اس کے بعد ان کے پاس جو فری ٹائم ہوتا تھا وہ دیتے تھے سپورٹس کو۔ ان کو ہارس رائڈنگ کا شوق تھا، ان کو برڈز آف پرے کا کافی زیادہ شوق تھا۔ اپنی زندگی کا ایک بہت بڑا حصہ چونکہ انہوں نے انگلینڈ میں گزارا تھا، لہٰذا انہیں فٹ بال سے بھی کافی زیادہ دلچسپی تھی۔ شہزادہ راشد کے بارے میں یہ بھی کہا جاتا ہے کہ ان کے اندر کئی اخلاقی کمزوریاں بھی موجود تھیں۔ 2008 تک پرنس راشد دبئی کے شاہی خاندان کی آنکھوں کا تارا تھے، سینٹر سٹیج پر وہ موجود رہے، لیکن پھر ان کی پرسنل باتیں، ان کی پرسنل چیزیں ثبوتوں سمیت دنیا کے سامنے آ گئیں۔ 2008 میں پرنس راشد ایک دم منظر عام سے غائب ہو گئے اور امیڈیٹلی ان کی جگہ کے اوپر ان کے چھوٹے بھائی پرنس فازا نے آ کر شاہی خاندان کی سینٹرل سٹیج کو بھی سنبھال لیا اور ہر جگہ کے اوپر اپنے والد کے ساتھ وہ نظر آنا شروع ہو گئے۔ پرنس راشد کی نجی زندگی سے جڑی ہوئی انتہائی حیران کن قسم کی معلومات کو دنیا کے سامنے لے کر آیا وکی لیکس۔ وکی لیکس نے دنیا کو بتایا کہ پرنس راشد ٹھیک ٹھاک قسم کی ممنوع ادویات کہہ لیں یا ڈرنکنگ مٹیریل اس کو نام دے لیں، ان کے اثر میں تقریباً ہر وقت ہی رہتے ہیں۔ شہزادے کو ریہیبلیٹیشن سینٹر میں بھی بھیجا گیا تھا لیکن وہ وہاں پر بھی ریکور نہیں کر سکے۔ اس کے علاوہ دنیا بھر میں شہزادہ جہاں پر بھی جاتا تھا وہاں پر انٹیمیٹ سروسز سے ریلیٹڈ بھی شہزادے کا اپنا ہی الگ سا ریکارڈ تھا۔ سادہ زبان میں سمجھیں تو شہزادہ صاحب کو عورتوں میں بھی کافی زیادہ دلچسپی تھی، بلکہ یوں کہہ لیں کہ دلچسپی سے کچھ زیادہ ہی تھا۔ اس کے علاوہ وہ دبا کر ایک پارٹی اینیمل بھی تھے۔ اس کے علاوہ شہزادے کے بارے میں یہ خبر بھی لوگوں کے سامنے آ گئی کہ شہزادہ ایک ٹھیک ٹھاک قسم کا نامی گرامی مجرم بھی ہے، کرمنل بھی ہے۔ شہزادہ کئی ملٹیپل قسم کے کرائمز میں بھی انوالو تھا۔ شہزادہ راشد کے بارے میں کہا جاتا ہے کہ جب وہ ریہاب سینٹر میں گئے انہوں نے کوشش کی کہ کسی طریقے سے وہ ٹھیک ہو جائیں، تھوڑی سی بہتری ان کے اندر آئی، وہ واپس اپنے شاہی خاندان میں آئے، اپنی فیملی میں آئے تو ان سے کاروبار سے متعلق چھوٹی موٹی جابز کو کروانا شروع کر دیا گیا۔ شہزادے کے پاس اب کوئی بڑی پوزیشن نہیں تھی، یہ بات ان کی ایگو کے اوپر ٹھیک ٹھاک قسم کا افیکٹ کر گئی۔ وہ اپنے کمرے سے نہیں نکلتے تھے، انہیں سمجھ نہیں آتی تھی کہ وہ ایک بہت بڑی امپائر کو چلاتے تھے اور اب وہ کلرکوں جیسے کام کر رہے ہیں۔ اسی دوران ایک پارٹی میں انہوں نے کچھ ممنوع ادویات یا سبسٹنس لینے کی کوشش کی تو ان کے شاہی نوکر نے ان کو اس سے منع کیا۔ شہزادے نے اپنی ساری عمر میں کبھی نو سنی نہیں تھی، اپنے شاہی نوکر کی نو سن کے وہ غصے میں آ گئے اور کہا جاتا ہے کہ شہزادے کے ہاتھوں اس شاہی نوکر کا قتل ہو گیا۔ شہزادے کے پاس طاقت تھی، پیسہ تھا، لہٰذا قتل کا معاملہ وہیں پر دبا دیا گیا۔ 2015 تک شہزادہ راشد نے پوری کوشش کی کہ کسی طریقے سے وہ اس تاریکی میں سے باہر آ جائیں جہاں پر وہ بہت برے طریقے سے جا کر پھنس گئے ہیں۔ انفارچونیٹلی ایسا نہیں ہو سکا اور اچانک سے 2015 میں شہزادہ راشد اس دنیا سے کوچ کر گئے۔ ان کی موت ان کے گھر والوں کے لیے، ان کی فیملی کے لیے، دبئی کے لیے ایک بہت بڑا سانحہ تھی۔ پرنس فازا جو کہ پرنس راشد کے چھوٹے بھائی ہیں، انہوں نے اپنے بھائی کی وفات کے اوپر یہ کہا کہ آج نہ صرف میں نے اپنے بڑے بھائی کو کھویا ہے بلکہ ساتھ ہی اپنے سب سے گہرے دوست کو بھی کھو دیا ہے۔ اور اسی امیزنگ فیکٹ کے ساتھ ہم اپنی آج کی اس ویڈیو کو یہاں پر کرتے ہیں دی اینڈ۔ دوستو امید کرتا ہوں کہ آج کی یہ ویڈیو آپ کو پسند آئی ہوگی، وائس اوور پسند آیا ہوگا۔ ویڈیو کو بند کرنے سے پہلے آپ لوگوں سے ایک چھوٹی سی ریکویسٹ کی، ایک تو ویڈیو کے اوپر لائک کے بٹن کو پریس کر دیں اور اگر آپ نے ابھی تک ہمارے اس چینل کو سبسکرائب نہیں کیا ہوا تو برائے مہربانی چینل کو سبسکرائب ضرور کر لیں اور ساتھ بنے ہوئے بیل کے آئیکن کو لازماً پریس کر دیجیے گا۔ باقی اپنا بہت خیال رکھیے گا، انشاءاللہ ملاقات ہوتی ہے کسی نئی بہترین قسم کی ویڈیو کے ساتھ۔ شکریہ۔